अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मेरी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। आप खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमेशा की तरह हमारी जो दुआएं हैं वो आपके साथ हैं। दोस्तों, काज़ी फ़ायज़ साहब जो हैं वो रिटायर्ड हो गए, लेकिन तारीख़ रकम कर गए। कई यादें छोड़ गए और वजूहात भी बता गए कि क्यों अदालती सिस्टम इनके ख़िलाफ़ था। काज़ी फ़ैज़ के सेक्रेटरी डॉक्टर मुश्ताक जो इनके साथ हुआ करते थे, उन्होंने वो 2 तहरीरें लिखकर होश रवा इंकशाफ किए हैं और बताया कि जज इनसे क्यों खफा थे। डॉक्टर मुश्ताक लिखते हैं कि बात सिर्फ इन जजों की मराआत की नहीं होनी चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के मुलाजमीन के मराआत की भी पहलू देख लीजिए। रमज़ान के आखिरी दिनों में एक दिन दफ्तर में काम करने वाले कासद ने पूछा कि सर, अजाजिया की फ़ाइल आई है। मैंने कहा ऐसा कैसा अजाजिया? इसने कहा ईद के मौके पर हमें अजाजिया मिलता है। मैंने कहा ऐसी कोई फ़ाइल नहीं आई। इसने कहा कि सर, जब तक आप पूछेंगे नहीं वो तो भेजेंगे भी नहीं। मैंने मुतलका ऑफ़िस में फ़ोन करके अजाजिया की फ़ाइल के मतलब पूछा तो मुतलका अफसर को खुशगवार हैरत हुई। इसने कहा सर, हमारा तो ख्याल था कि इस साल अजाजिया नहीं मिलेगा। मैंने कहा कि आप फ़ाइल भेज दें, मैं देखता हूँ। इसके बाद भी अगले दिन तक फ़ाइल नहीं आई तो मैंने फिर फ़ोन करके पूछा। इसने कहा कि बस तैयार हो रही है, कुछ हिसाब किताब करना है, फिर भेज देते हैं। मुझे थोड़ी हैरत हुई, आखिर ये कितना हिसाब किताब है जो एक दिन पूरा लगा कर भी नहीं आई। लेकिन खैर मैं चुप हो गया। शाम को फ़ाइल आई तो ऊपर लिखा था कि फ़लाँ अफसर के लिए 5 लाख, फ़लाँ इंजीनियर के लिए 4 लाख। मैंने फ़ोन करके कहा ये तो आपने अफसरों की फ़ाइल भेज दी है। मैंने कासद और ड्राइवर का पूछा, जवाब मिला कि इस फ़ाइल में नीचे इनका ज़िक्र है, बल्कि ये भी बताया गया कि इसमें ग्रेड 1 से 22 तक सबका ज़िक्र है। अब जब मैंने फ़ाइल पढ़ी तो अजीबो-गरीब चीज़ें सामने आई हैं। मालूम हुआ है कि इफ्तिखार चौधरी साहब के दौर में ये सिलसिला शुरू हुआ। सुप्रीम कोर्ट के तमाम मुलाजमीन को, जी हाँ, तमाम मुलाजमीन को साल में एक बेसिक सैलरी बतौर अज़ादिया दी जाने लगी। और जवाज़ ये है कि सुप्रीम कोर्ट के मुलाजमीन बहुत ज़्यादा काम करते हैं। बास तो रात गए तक काम करते हैं और सारा साल काम करते हैं, वगैरह वगैरह, ये सब कुछ उसमें लिखा था। बाद में ये अज़ाज़िया 2 बेसिक सैलरी कर दिया गया, फिर 3 बेसिक सैलरी, फिर होते होते साकन निसार के दौर में 3 क्रास स्लीपर्स तक पहुंच गई। तब से ये सिलसिला चलता आ रहा है। साल में हर मुलाजम को 3 पूरी तनख्वाहें इजाफ़ी मिलती हैं, यानी सुप्रीम कोर्ट के मुलाजमीन साल में 12 नहीं बल्कि 15 तनख्वाहें लेते हैं। मैंने कुछ मज़ीद हिसाब किताब भी लगाया। फिर काजी के पास पहुंचा तो उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के मुलाजमीन का काम वाकई ज़्यादा है, दीगर सरकारी मुलाजमीन की बनस्बत मुश्किल भी है, लेकिन इस वजह से तो इनको स्पेशल जुडिशनल अलाउंस मिलता है। इस वजह से तो यहाँ के ग्रेड 16 के मुलाजम की तनख्वाह वफाकी सेक्रेटरी के बराबर होती है। मज़ीद उन्होंने कहा कि अज़ाज़िया का मतलब ये होता है किसी महसूस मौका पर खसूसी कारकर्दगी की वजह से किसी मुलाजम या मुलाजमीन को बतौर तहसीन कुछ दिया जाए। ये नहीं कि सब मुलाजमीन को यकसा तौर पर इस तरह दिया जाए और बाकी फिर 3 तनख्वाहें का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। काजी फ़ायज़ ने मुझे और रजिस्ट्रार से कहा कि आप वज़ारत ख़ज़ाना और वज़ारत कानून से अज़ाज़िया के मुतल्लिक़ वाद-व-ज़वाब और पॉलिसी की तफ़सीलात लीजिए। इस मौका पर जैसा कि होता है जज्बाती ब्लैकमेलिंग के हरबे भी आजमाए गए, लेकिन काजी साहब का दिल नहीं पसीजा। उन्होंने मीटिंग बुलाई जिसमें सीनियर जो होती है जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह और रजिस्ट्रार के अलावा 2 बजट और फाइनेंस के अफसरों को भी बुलाया गया। बजट अफसर ने कहा कि हमारे पास अज़ाज़िया की मद में अच्छी खासी रकम मौजूद है। ये हमारे बजट का हिस्सा है जो पार्लियामेंट ने इस मकसद के लिए मंजूर किया। इसने अपने तय चलाकी दिखाने की कोशिश की कि पार्लियामेंट का नाम लेकर शायद केस मजबूत हो जाए। काजी साहब ने कहा कि जब सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि इसे फ़लाँ काम के लिए इतने पैसे चाहिए तो पार्लियामेंट कैसे इनकार कर सकती है। इसने कहा सर, मेरा मतलब ये था कि हमारे पैसे हैं, हम किसी से नहीं मांग रहे। इस पर काजी साहब जलाल में आ गए। हमारे पैसे कहाँ से? ये टैक्स दहनगान के पैसे हैं, हमारे नहीं हैं। इसने फ़ौरन माजरत की। इसके बाद काजी साहब ने जस्टिस मंसूर और रजिस्ट्रार की इस तजवीज़ से इत्फाक किया। 3 पूरी तनख्वाहों की जगह एक बेसिक पे दी जाएगी। गोया अगर किसी अफसर को पहले 15 लाख मिलने थे तो अब इसे सिर्फ 80,000 मिले। किसी को इससे तकलीफ़ यकीनन हुई होगी। इस फैसले के नतीजे में सुप्रीम कोर्ट के बजट के तकरीबन 43 करोड़ रुपए जो हैं वो बचा लिए गए। इस रकम से फिर सुप्रीम कोर्ट के दफातर के लिए 131 कंप्यूटर ख़रीदे गए। डाक ले जाने वालों के लिए 4 मोटरसाइकिल ख़रीदी गई। डाक के बॉक्सेस और बरसाती समेत
سپریم کورٹ کے ملازمین کے لیے 2 کوسٹر 2 بسیں خریدی گئی، پھر بھی کچھ رقم بچ گئی۔ اس کی تفصیل آئندہ انشاءاللہ آپ کو کبھی بتائیں گے۔ آپ اندازہ کریں کہ جس قاضی نے قومی خزانے کی بچت کی، ملازمین کو بے جا دی جانے والی اعزازی رقم کم کی، اس کے خلاف محاذ تو کھڑے ہوں گے۔ یہ ہے جسے کہتے ہیں نا کہ ایک ویژن والا انسان، جس کا کوئی ویژن ہوتا ہے تو وہ یہ ہوتا ہے۔ اور لیکن یہاں پر کس کو اس بات کی فکر ہے؟ یہاں پر تو ذاتی دشمنیں بنا لی گئی ہیں، اور ان دشمنیوں میں ہم وہاں تک پہنچ گئے ہیں جہاں تک میرا خیال ہے کہ ہمیں نہیں پہنچنا چاہیے تھا۔ ان دشمنیوں کی وجہ سے ہمیں کسی قابل افسر، کسی قابل انسان کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ اور کیسی عجیب بات ہے، کیسا عجیب اس ملک میں یہ، یا اب میں اس پہ کیا کہوں اور کیا اس پہ میں بات کروں، بٹ اینی ہاؤ، اللہ قاضی صاحب کو لمبی عمر دے، صحت والی دے۔ ہماری دعائیں جو ہیں ہمیشہ قاضی صاحب کے ساتھ ہیں، وہ خوش رہیں، وہ آباد رہیں۔ اللہ پاک قاضی صاحب کا سایہ جو ہے ان کی بچی پر قائم رکھے۔ وہ پاکستان کے محسن ہے۔ بس میرے دل سے ان کے لیے صرف دعائیں ہیں، اور ہر اس انسان کے لیے جس نے پاکستان کے لیے کچھ کیا ہے، اس کے ساتھ پاکستان کی عوام نے کیا کیا ہے، وہ بھی میرے خیال میں ہمارے لیے ایک شرمندگی کا باعث ہے۔ چاہے وہ نواز شریف ہو، چاہے وہ قاضی فائز صاحب ہو، چاہے کوئی اور ایسا انسان ہو، یہی کچھ کیا جاتا رہا ہے اور یہی کچھ کیا جا رہا ہے۔ ڈاکٹر مشتاق نے ایک اور اہم ترین انکشاف کیا ہے، بتایا ہے کہ قاضی صاحب تو ساتھی ججوں کو بھی سفارش نہیں مانتے تھے۔ سپریم کورٹ میں نئے جج کی تعیناتی ہو رہی تھی تو آفس سے ایک فائل آئی جس پر لکھا ہوا تھا کہ روایت یہی رہی ہے کہ نئے جج کی آمد پر اس کے لیے ایک نئی گاڑی خریدی جاتی ہے، ایک پرانی گاڑی دی جاتی ہے، تو چیف جسٹس نئی گاڑی خریدنے کی اجازت دے دیں۔ معلوم کرنے پر پتہ چلا کہ پرانی گاڑیوں سے مراد 2018 تک کی گاڑیاں ہیں، کیونکہ اس سے پرانی گاڑی جج کو نہیں دی جا سکتی۔ مزید معلوم کرنے پر یہ بھی معلوم ہوا کہ 2018 تک کی گاڑیوں کی مائلیج بھی بہت کم ہے اور کنڈیشن بھی بہت اچھی ہے۔ ان معلومات کے ساتھ قاضی صاحب کے سامنے فائل رکھی گئی تو انہوں نے نئی گاڑی خریدنے سے انکار کیا، فائل واپس کر دی۔ متعلقہ آفس میں فائل پہنچی تو وہاں سے فون آیا، کیا واقعی قاضی صاحب نے نئی گاڑی خریدنے کی تجویز مسترد کر دی ہے؟ میں نے کہا جو کچھ فائل پر لکھا ہے اس کا تو یہی مطلب ہے۔ اس بیچارے افسر کو بھی بعد میں دیر تک یہ پریشانی لاحق رہی کہ یہ وہ بات نئے جج کو کیسے بتائیں۔ پھر ایک اور فائل آئی کہ نئے جج صاحب کا ذاتی گھر جو دوسرے شہر میں ان کی سرکاری رہائش کا تصور کیا جائے۔ ساتھ ہی یہ فائل بھی آئی کہ نئے جج چونکہ دوسرے شہر سے اسلام آباد آ رہے ہیں تو گھر سے سامان وغیرہ کی منتقلی کے لیے اتنی رقم لاکھوں میں انہیں ادا کی جائے گی۔ مجھے یہ دونوں تجاویز باہم متضاد محسوس ہوئی۔ میں نے اس فائل پر کچھ فائلیں کھنگالی تو عجیب طرح کے انکشاف ہوئے۔ تفصیل پھر کہیں صحیح میں نے اپنی رپورٹ میں قاضی صاحب کے سامنے رکھی، انہوں نے اس پر مزید اضافہ کیا۔ اسلام آباد میں ججز کالونی میں جج جس مکان میں رہتے تھے اس کو خود ججوں نے رہائش گاہ کے بجائے ریسٹ ہاؤس آرام گاہ قرار دیا اور اس پر آرام گاہ کے قواد و ضابط کا اطلاق کرتے ہیں۔ میں نے پوچھا کہ رہائش گاہ اور آرام گاہ میں فرق کیا ہے، تو معلوم ہوا کہ رہائش گاہ جب سرکار آپ کو دیتی ہے تو اس میں گھر کے سامان، فرنیچر، اے سی وغیرہ آپ کو خود لانے ہوتے ہیں، لیکن آرام گاہ کا سارا خرچہ سرکار اٹھاتی ہے، یہاں تک کہ تولیے اور ٹیشو پیپر تک سرکار کے خرچے پہ آتے ہیں۔ اور جس گھر کو جج کی سرکاری رہائش گاہ میں قرار دیا گیا جائے اس کی مرمت وغیرہ کا خرچہ سرکار اٹھاتی ہے، تو گویا یہاں مفت رہائش وہاں مفت رہائش۔ اب آپ خود دیکھ لیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ قاضی صاحب انہی ججی کو جن کے لیے وہ 2 فائلیں آئی تھی یہ ذمہ داری سونپی کہ وہ قانون کا تفصیلی جائزہ لے کر رپورٹ دیں۔ ججوں کو قانون کی کون سی مراعات دیتا ہے، ان مراعات میں کون سی ہیں جو ہم نہیں دیتے، کون سی ایسی مراعات ہیں جو قانون تو نہیں دیتا لیکن ہم دیتے ہیں۔ جب قاضی ججوں کو بھی عیاشیاں بند کرے گا تو پھر سوچئے وہ کیوں قاضی کے ساتھ کھڑے ہوں گے، وہ تو سازش کریں گے ہی۔ ہاں بات تو ٹھیک ہے، یہ تو ان کا پھر وتیرہ ہے کہ قاضی جو ججیں مراعات رکیں گی وہ پھر پڑا تو ڈالیں گے۔ خیر، عمران خان کی بہنوں کی جیل میں ملاقات ہوئی ہے، بڑی اہم چیز سامنے آئی ہے۔ بشرا بی بی نے جو جال پھینکا وہ کامیاب ہو رہا ہے۔ عمران خان نے بہنوں کو منع کیا بشرا بی بی کے خلاف کوئی بیان نہیں دینا، کچھ نہیں کہنا، بشرا بی بی اگر کوئی فیصلہ لیتی ہے تو اس کے ساتھ کھڑے ہو جانا۔ عمران خان نے اپنے بہنوں کو کہا ہے کہ بشرا بی بی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں لڑنی، بشرا بی بی کوئی بھی فیصلہ لے تو اس کے ساتھ کھڑے ہو جانا۔ میرے خیال سے اب اگر بہنوں کے لیے مشکل وقت شروع ہو گیا ہے انہیں بھابھی کی بات ماننا پڑے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب 2 روزہ دورے پر سعودی عرب میں موجود ہیں، وہاں ان کی 3 اہم ترین ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ انہوں نے سعودی شہزادے محمد بن سلمان سے اہم ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں اہم پیش رفت بھی متوقع ہے۔ وزیر اعظم نے شاہ سلمان بن عبدالعزیز کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے، صحت اور تندرستی کے لیے دعا کی ہے۔
शहबाज शरीफ ने बैनुल अक़वामी मालियाती अदारों से मुतल्लिक़ मामलात पर सऊदी अरब की हमायत पर इज़हार तशक्कुर किया। पाकिस्तानी वफ़द के पुरतबाक मेहमान नवाज़ी पर भी वली अहद का शुक्रिया अदा किया। अलामिया में कहा गया है कि वज़ीर-ए-आज़म ने फ्यूचर इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस के लिए सऊदी वली अहद के दौर की दूरअंदेश क़यादत को सराहा और कहा कि सऊदी विज़न 2030 पाकिस्तान के कलीदी पॉलिसी मकासद से हम आहंग है। दोनों रहनुमाओं ने पाक सऊदी मजबूत इक़्तिसादी शराकत दारी का अदा किया। दो तरफ़ा तजारत, सरमायाकारी, इक़्तिसादी तावन को मज़ीद बढ़ाने पर भी इत्तफ़ाक़ किया। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हर गुज़रते दिन के साथ इस पाकिस्तान के लिए जो कर रहे हैं, मेरा ख़्याल है वो एक फ़रिश्ते की तरह साबित हो रहे हैं कि हर गुज़रता दिन जो है वो पाकिस्तान के लिए एक आई डोंट नो, इसको आप पाकिस्तान के लिए हर गुज़रता दिन जो है ना वो अच्छी ख़बरें ला रहा है और हर गुज़रता दिन पाकिस्तान के लिए बेहतरी की तरफ गामज़ान होता हुआ कदम है। और मेरा ख़्याल है कि हमें इस पर खुशी के शादियाने इसलिए बजाने चाहिए। अगर शहबाज शरीफ आप इसी तरह कुछ साल निकाल गए तो पाकिस्तान उन तमाम मुश्किलात से निकल चुका होगा जिन मुश्किलात का सामना पाकिस्तान को आज है। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। अल्लाह पाक आप लोगों के नेक तमन्नाएँ पूरी करे। खुश रहें, आबाद रहें। मेरी दुआएं हमेशा आपके साथ हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इंशाअल्लाह ताला अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। खुदा हाफिज़।